बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्तग़फ़ार के फ़ायदे। इस्तग़फ़ार से कौन सी नेमतें मिलती हैं? मोहतरम नाज़रीन, इस्तग़फ़ार पढ़ने के बेशुमार फ़ायदे हैं जिनका कुरान और हदीस में ज़िक्र है। अल्लाह ताला का फरमान है कि तुम इस्तग़फ़ार करो, मैं तुम्हारे गुनाह माफ़ कर दूँगा। गुनाहों को कैसे अल्लाह ताला माफ़ करते हैं? हदीस कुदसी है कि ए आदम के बेटे, ए इंसान, अगर तेरे गुनाह इतने ज़्यादा हो जाए कि सारी ज़मीन भर जाए, फिर ज़मीन के ऊपर जुड़ना शुरू हो जाए और आसमान तक पहुंच जाए, इतने गुनाह मेरा ख्याल है कि किसी के नहीं हो सकते। लेकिन फिर भी अल्लाह ताला अपनी रहमत और बख्शिश को कैसे वाज़िया कर रहे हैं कि एक इंसान, एक बंदे के गुनाह इतने हो जाएं कि आसमान तक पहुंच जाएं। और फिर क्या फरमाया कि फिर बंदा जब सच्चे दिल से मेरे हुजूर इस्तग़फ़ार करे, माफ़ी मांगे, तो मैं उसके सारे गुनाह माफ़ कर दूंगा और मुझे कोई परवाह नहीं है। अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि मुझे कोई परवाह नहीं है, मैं तुम्हारे सारे गुनाह माफ़ करता हूँ। सुभान अल्लाह, बेशक अल्लाह ताला गफूरुर रहीम है। मोहतरम नाज़रीन, हमारे लिए दुनिया और आखिरत की कामयाबी यही है कि अल्लाह हमें बख्श दे। मोहतरम नाज़रीन, आगे की ज़रा बात भी तो सुने। अल्लाह पाक का करम देखे कि फरमाया, जो बंदा इस्तग़फ़ार को लाजिम पकड़ लेता है। लाजिम पकड़ने का मतलब है कि कसरत से इस्तग़फ़ार करता है, उठते बैठते चलते फिरते जहाँ वक्त मिला अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह का विर्द करता है। इस्तग़फ़ार के और भी कलमात हैं और भी दुआएं हैं, लेकिन कम अज़ कम सबसे छोटी दुआ और आसान अस्तग़फ़िरुल्लाह है। तो क्या फरमाया कि जो कसरत से इस्तग़फ़ार करता है, अल्लाह ताला उस बंदे को हर गम से निजात दे देते हैं, उसे ज़हनी सुकून मिल जाता है। बड़ी बड़ी उसकी ज़िंदगी की परेशानियां होती हैं, लेकिन वो बंदा दिली तौर पर मुतमईन और ज़हनी तौर पर पुरसुकून ज़िंदगी गुजारता है। और ये फ़ायदा होता है सिर्फ़ और सिर्फ इस्तग़फ़ार का। मुसद्दरिकुल हाकिम की रवायत है कि फरमाया, जो बंदा कसरत से इस्तग़फ़ार करता है तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि अल्लाह ताला का उस पर ऐसा करम होता है कि उसकी हर मुश्किल अल्लाह ताला आसान कर देते हैं। मतलब क्या हुआ कि जिस भी मुश्किल में फंसे हुए हों, जहाँ भी फंस चुके हों, उस मुश्किल से निकलने के लिए आसानी की नीयत से अल्लाह से इस्तग़फ़ार करना शुरू कर दें। अल्लाह तुम्हें उस मुश्किल से ऐसे निजात अता फरमाएंगे कि तुम्हारे तसव्वुर में भी नहीं होगा कि ऐसे भी हो सकता है। इतना ज़्यादा कर्ज़ था कि मरते दम तक नहीं उतार सकते थे, लेकिन कसरत से इस्तग़फ़ार किया तो सारा कर्ज़ उतर गया और पता भी नहीं चला। मोहतरम नाज़रीन, कसरत से इस्तग़फ़ार करें तो अल्लाह ताला मुश्किलात को आसानियों में तब्दील कर देते हैं। लिहाजा जो इंसान इस्तग़फ़ार करता है, अपने लिए तो करता ही है, दूसरे मोमिन मर्दों और औरतों के लिए भी अल्लाह ताला से माफ़ी मांगता है कि या अल्लाह, जितने मोमिन बंदे और बंदियां हैं, मैं सब के लिए इस्तग़फ़ार करता हूँ या करती हूँ, सब की तरफ से उनके गुनाहों की माफ़ी मांगता हूँ या मांगती हूँ कि या अल्लाह तू रहीम है, या अल्लाह तू करीम है, या अल्लाह तू रहमान है, या अल्लाह अपनी रहमत से आलम इस्लाम के गुनाहों को माफ़ फरमा दे। तो ये बंदा अल्लाह के इतना करीब चला जाता है, इतना करीब हो जाता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं कि ये बंदा फिर इतना अल्लाह के करीब हो जाता है, जो भी दुआ मांगता है अल्लाह उसकी हर दुआ को कबूल फरमाते हैं। सुभान अल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, अपनी और दूसरों की अगर दुआएं कबूल करवाना चाहते हैं, अल्लाह के करीब होना चाहते हैं, अल्लाह का कुर्ब हासिल करना चाहते हैं, तो इस्तग़फ़ार करें, अपने लिए भी और दूसरे मोमिन मर्दों और औरतों के लिए भी करें। ये बहुत बड़ा फ़ायदा है कि हमारी दुआएं कबूल होना शुरू हो जाएंगी। कुरान मजीद में अल्लाह पाक फरमाता है कि जो लोग इस्तग़फ़ार करते हैं उन पर मेरा अज़ाब कभी नाज़िल नहीं होता। अल्लाह का अज़ाब उन पर नहीं आता। मुसीबतें, बीमारियां और अज़ाब, जो मुख्तलिफ़ शक्ल में जो चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं, फिर ये नहीं आती। बंदे महफूज रहेंगे जब तक वो इस्तग़फ़ार करते रहेंगे। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का फरमान है कि जो लोग इस्तग़फ़ार करते हैं, मैं उन लोगों को जिस्मानी, रूहानी हर लिहाज से मज़बूत तर बना देता हूँ। उनके जिस्म भी मज़बूत, रूहानियत भी मज़बूत।
ایمانی طور پر بھی مضبوط ہو جاتی ہیں۔ اگر جسمانی قوت چاہتے ہیں، طاقت چاہتے ہیں، روحانی قوت چاہتے ہیں تو کثرت سے استغفار کریں۔ یہی وہ عمل ہے جو خود اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں بیان فرما رہے ہیں کہ قوت استغفار سے ملے گی تمہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو لوگ کثرت سے استغفار کرتے ہیں پھر ان لوگوں پر آسمان سے ہمیشہ رحمت کی بارش آتی ہے۔ ایسے لوگوں پر عذاب، وبائیں، بیماریاں، پریشانیاں اور مصیبتیں آسمان سے نہیں نازل ہوتی، بلکہ آسمان سے جب بھی برستی ہے رحمت ہی برستی ہے۔ آسمان سے کبھی ان پر عذاب نہیں آئے گا، کبھی بیماریاں، وبائیں نہیں آئیں گی۔ یہ آتی ہی ان لوگوں پر ہے جو استغفار کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ تو کثرت سے استغفار کریں تاکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیشہ آسمان سے رحمتیں نازل ہوں۔ محترم ناظرین، کاروبار میں ترقی چاہتے ہیں، مال میں برکت چاہتے ہیں، مال میں فراوانی چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ کثرت سے استغفار کرو، اللہ تمہاری مالی مدد فرمائیں گے اور تمہاری معیشت مضبوط ہو جائے گی۔ معاشی حالات میں بھی بہتری چاہتے ہیں، کاروبار میں ترقی چاہتے ہیں، کاروبار کی بندشوں کو توڑ دینا چاہتے ہیں تو کثرت سے استغفار کریں۔ کہیں اور جانے کی، کہیں اور تعویذ کروانے کی یا دم وغیرہ کروانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کا بتایا ہوا نسخہ آزماؤ۔ جب اللہ فرما رہے ہیں کہ میں کہتا ہوں مالی مدد کروں گا، کاروبار میں میری مدد آئے گی، معیشت کو مضبوط کروں گا، تو محترم ناظرین، اللہ سے بڑی سچی بات کس کی ہو سکتی ہے؟ تمام کاروباری بندشوں سے نجات مل جائے گی، تمام خسارے، نقصانات پورے ہو جائیں گے۔ مگر کیسے؟ فرمایا کہ کثرت سے استغفار کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب بندہ کثرت سے استغفار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسی جگہ سے رزق عطا فرماتے ہیں کہ سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ ایسی جگہ سے اتنا بڑا نفع آ جائے گا، یہ تو کبھی تصور ہی نہیں کیا تھا۔ یہ ساری کی ساری برکت ہوتی ہے۔ محترم ناظرین، اگر اولاد کی کمی ہے، اولاد چاہتے ہو، بیٹے چاہتے ہو، اولاد نرینہ چاہتے ہو، اللہ کی رحمتیں یعنی بیٹیوں کی خواہش ہے تو فرمایا استغفار کثرت سے کرو، میں تمہیں اولاد عطا فرماؤں گا۔ جب اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے ہیں کہ استغفار ہے اولاد لینے کا طریقہ، استغفار کرنے سے اولاد کی کمی میں پوری کروں گا۔ اولاد دینے والی کون سی ذات ہے؟ بے شک اللہ کی ذات ہے۔ اور اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ اولاد لینا چاہتے ہو تو کثرت سے استغفار کرو۔ سب سے بڑا فائدہ استغفار کرنے کا یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ روز محشر جب قیامت کے دن اعمال کا حساب ہوگا اور جس بندے کے نامہ اعمال میں زیادہ استغفار ہوا تو اس بندے کے لیے خوشخبری ہے جنت کی۔ وہ بندہ کامیاب ہو گیا، جنتی ہے۔ وہ انسان جس کے نامہ اعمال میں کثرت سے استغفار لکھا ہوا مل گیا۔ اس لیے محترم ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ جنت ملے تو پھر کثرت سے استغفار کریں۔ گناہوں کی معافی چاہتے ہیں تو استغفار کریں، غم سے نجات چاہتے ہیں تو استغفار کریں، مشکلات سے نکلنا چاہتے ہیں تو استغفار کریں، دعاؤں کی قبولیت چاہتے ہیں تو استغفار کریں، عذاب اور مصیبتوں سے محفوظ رہنا چاہتے ہیں تو استغفار کریں، جسمانی اور روحانی طور پر مضبوط اور طاقتور بننا چاہتے ہیں تو استغفار کریں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آسمان سے رحمتوں کا نزول چاہتے ہیں تو استغفار کریں، کاروبار میں ترقی اور مال میں برکت چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے استغفار کرو، اولاد نرینہ چاہتے ہو تو استغفار کرو، جنت کا داخلہ چاہتے ہو تو استغفار کرو۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا اور آخرت دونوں جہانوں کی کامیابیاں اور بھلائیاں عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر کے جائیے گا۔ اللہ حافظ۔